जो तमाम सहाफ़ी हजरात भाई बहन मेरे इधर आए, मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ, मशकूर हूँ। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जो सुनने वाले हमारे लोग हैं कि वो भी एक बात हमारी सुन रहे हैं। आज की जो मैं बात करूँगा वो मईशत के बारे में बात करेंगे। आपने जैसा कि देखा है कि असद उमर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है, ट्वीट करा है, वज़ीर आज़म साहब ने भी एक ट्वीट किया है मईशत के बारे में। अचानक वज़ीर आज़म साहब को मईशत याद आ गई। पिछले चंद दिनों से तो मईशत का गला घूट रहे थे, चंद हफ्तों से। आज इनको मईशत याद आ गई और ये जो आज वज़ीर आज़म का मईशत का फोकस है उससे ये लग रहा है कि वो भी अब अपनी हार तस्लीम कर चुके हैं अदम एतमाद में। ज़ाहिर है कि वो अपनी अक्सरियत तो खो चुके हैं वज़ीर आज़म साहब, और वो हर हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं, जायज़ और नाजायज़, अखलाकी या गैर अखलाकी, कानूनी और गैर कानूनी, हर हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि वो कहीं से हुकूमत में रह सकें। ये वो वज़ीर आज़म है जो 1 साल पहले आके बोल चुका था कि अगर मेरे लोग मेरे ख़िलाफ़ हाथ खड़ा करके वोट देंगे तो मैं उनकी इज़्ज़त करूँगा। और आज उन लोगों के जहाँ पे वो ठहरे हुए हैं वहाँ पर वो पथराव करा रहे हैं, दीगर चीज़ें करा रहे हैं। और फिर जो आज मईशत पे बात करी है वज़ीर आज़म साहब ने, मैं उस पर ख़ास तौर पे बात करना चाहता हूँ और पूरी मईशत पे बात करना चाहता हूँ। वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया है कि जारी खसारा जो है वो 50 करोड़ डॉलर है पिछले महीने का, फरवरी का। जो जारी खातों का खसारा हुकूमत पाकिस्तान का हुआ है वो पिछले महीने का 50 करोड़ डॉलर का हुआ है, जिस पे वज़ीर आज़म साहब बड़ी लुड्डियाँ डाल रहे हैं और खुशी मना रहे हैं, क्योंकि उससे पहले जो इन्होंने खसारे करके दिए हैं वो उससे बहुत ज़्यादा थे। और पिछले से पिछले महीने इन्होंने तारीख रकम करी है जबकि 260 करोड़ डॉलर का इन्होंने खसारा किया है। 260 करोड़ डॉलर का एक महीने के अंदर, यानी कि रोज़ का 10 करोड़ रुपए से ज़्यादा एवरी वर्किंग डे खसारा पिछले से पिछले महीने जनवरी में किया। और फरवरी में भी 50 करोड़ डॉलर का खसारा करके ये वज़ीर आज़म खुश है कि मैंने 50 करोड़ डॉलर का खसारा किया। ये बात कर रहे हैं कि इनके इम्पोर्ट्स कम हो रहे हैं और 21% कम हुए हैं। सच्ची बात यह है कि इम्पोर्ट्स पहले 8 महीने में, इस साल के 8 महीनों में 48 बिलियन डॉलर्स हो गए हैं, 48 अरब डॉलर हो गए हैं। 4800 करोड़ डॉलर्स इस पहले 8 महीने में इंपोर्ट हो गए हैं, यानी कि महीने का 600 करोड़ डॉलर का इंपोर्ट हो रहा है। और ये इंपोर्ट जो है वो पिछले साल के मुकाबले में 50% ज़्यादा है। पिछले साल पहले 8 महीने में 32 बिलियन का इंपोर्ट हुआ था, इस साल पहले 8 महीने में 48 बिलियन का इंपोर्ट हुआ है, तो पिछले साल के मुकाबले में 50% ज़्यादा इंपोर्ट किया है। एक्सपोर्ट की उन्होंने बात करी कि बुलंद तरीन सतह पे है, बिल्कुल एक्सपोर्ट जो है वो 20 बिलियन का हुआ है, और जो पिछले साल के मुकाबले में 25% ज़्यादा है। और उस पर मैं अभी एक्सपोर्ट पे बात करूँगा कि क्यों ज़्यादा हुआ है। लेकिन जो तिजारती खसारा है हमारा वो हुआ है 27.28 बिलियन डॉलर्स का, 27.28 अरब डॉलर का खसारा हुआ है, 2700 करोड़ डॉलर्स का, 2700 करोड़ डॉलर का 8 महीने में तिजारती खसारा हुआ है, जो पिछले साल से 69% ज़्यादा है। तो आप पिछले साल से 69% ज़्यादा तिजारती खसारा करते हैं, 2728 करोड़ डॉलर्स का खसारा करते हैं, और फिर आप खुशी मनाते हैं, फिर आप इस पे अपने आप की तारीफ़ करते हैं, तो ये कमाल की बात है। और उसके बाद ये बोल रहे हैं कि हम करंट अकाउंट डेफिसिट को काबू कर रहे हैं, जारी खसारे को, जो पिछले माह 50 करोड़ डॉलर का हुआ है। तो वो भी मैं आपको बता दूं कि अब तक इस साल में, साल रवा में 8 महीनों में जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो 1200 करोड़ डॉलर्स का हो चुका है, यानी कि 12 अरब डॉलर का। और ये 1200 करोड़ डॉलर का जो करंट खसारा है, जारी खसारा है, ये तारीख में सबसे ज़्यादा है। एब्सोल्यूट अमाउंट में जो क्वांटिटी है, पैसों में सबसे ज़्यादा, डॉलरों में सबसे ज़्यादा, 8 महीने के अंदर 1200 करोड़ रुपए का, 1200 करोड़ डॉलर का, माफ़ कीजिए, जो इमरान खान खसारा करके आए हैं, जारी खसारा, वो तारीख का सबसे ज़्यादा है एब्सोल्यूट अमाउंट में। एज अ परसेंटेज ऑफ जीडीपी, अगर जीडीपी की मुनासबत से देखें तो ये नंबर 2 है। इससे ज़्यादा जो खसारा था वो एक मरतबा परवेज़ मुशर्रफ साहब के ज़माने में 2007-2008 में हुआ था, जो 8.1% जीडीपी का था। और खान साहब जो है वो पिछली जीडीपी के हिसाब से जो आजकल राइज है उसके हिसाब से 6.5% शायद करेंगे। अब मैं आपको कुछ और बातें भी बता दूं कि खान साहब की हुकूमत में इस वक्त पाकिस्तान हुकूमत का बॉन्ड जो 2026 में ड्यू है,
جو بانڈ ہم یورو بانڈ بیچتے ہیں، جو کہ جس سے خان صاحب نے پیسے بیچ کے قرض لیا ہے، جو 2026 میں ڈیو ہے، وہ $100 کا بانڈ اس وقت $79 میں بک رہا ہے، یعنی کہ اس کے اوپر افیکٹو انٹرسٹ ریٹ 13% ہے، اور $100 کا بانڈ $79 میں بک رہا ہے، یعنی کہ جس نے پاکستان کا بانڈ خریدا تھا وہ $20 کا نقصان کر کے بانڈ بیچنا چاہ رہا ہے $21 کا، اور جو 31 میں ڈیو ہے 10 سال کا بانڈ جو انہوں نے 21 میں بیچا ہے، جو 2031 میں ڈیو ہے، وہ 75 پیسے میں مل رہا ہے۔ $100 کا بانڈ $75 میں مل رہا ہے، پاکستان کا بانڈ 75% میں مل رہا ہے۔ اس کے دو مطلب ہیں، ایک مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس بانڈ ہے وہ چاہ رہا ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان کس طرف جا رہی ہے، وہ گورنمنٹ آف پاکستان کا رسک لینا نہیں چاہتا، عمران خان کا بوجھ کا رسک لینا نہیں چاہتا، نمبر ایک۔ اور نمبر دو کہ آئندہ آپ پاکستان کے بانڈ نہیں بیچ سکتے مارکیٹ میں، کیونکہ $100 کا بانڈ آلریڈی اگر 75 میں مل رہا ہے مارکیٹ میں، تو آپ نئے بانڈ نہیں بیچ سکتے۔ اس کا مطلب ہے کہ مزید آپ قرضہ نہیں لے سکتے ڈالر میں، اور یہ عمران خان کی پچھلے 2 مہینے کی پالیسیاں ہیں جو یہ اس نہج پہ لے کر آئے۔ اس سے پہلے 95-96% پہ بھی چل رہا تھا، یہ 2 مہینے کے اندر 75% پہ آ گیا ہے، خان صاحب کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے، اور جو خان صاحب معیشت میں اس وقت ایٹم بم ڈال کے جا رہے ہیں ان کی وجہ سے خان صاحب نے یہ جو کرا ہے۔ پاکستان کا بانڈ جو ہے وہ اس وقت 31 کا بانڈ 2031 کا بانڈ 75 پیسے میں، اور 2026 کا بانڈ 79 پیسے میں مل رہا ہے، 1 روپے کے اوپر۔ اور پاکستان کے اندر اس وقت جو انٹرسٹ ریٹ حکومت پاکستان دے رہی ہے وہ 12.25% ہے۔ پچھلے ہفتے 1.25% انٹرسٹ ریٹ زیادہ دینا پڑا، یعنی کہ حکومت پاکستان کو پاکستان کے بینک بھی اب جو قرض دے رہے ہیں وہ 12% پہ قرض دے رہے ہیں۔ تو یہ عمران خان معیشت کی حالات کر کے چھوڑ چکے ہیں، یہاں اس نہج پہ معیشت کو لے آئے ہیں کہ 12% سے کم آپ کو پاکستانی لوگ قرض نہیں دے رہے، اور پاکستان کا جو بانڈ ہے، اور پاکستان نے اللہ کی مہربانی سے کبھی ڈیفالٹ نہیں کیا ہے، ہم ارجنٹینا نہیں ہیں، ہم نے کبھی ڈیفالٹ نہیں کیا ہے، اس کے باوجود دس از دا لویسٹ پرائس کہ خان صاحب کی حکومت نے یہ بانڈ کو ہمارے 75 پیسے کا کر دیا، ہمارے 1 روپے کے نوٹ کو 75 روپے کا کر دیا جو ہم نے باہر دیا ہوا ہے، ہمارے وعدے کی ویلیو کم کر دی۔ اور اس سال خان صاحب کی حکومت کو IMF کے بقول $30 ارب کی ضرورت ہے، اس میں انہوں نے حساب کرا تھا کہ جاری خسارہ $12 بلین کا ہوگا، جو اب تک ہو چکا ہے۔ 21 بلین کے جاری خسارے پہ کم از کم $35 بلین کی ضرورت پڑے گی۔ $35 بلین میں سے جنوری کے اینڈ تک EAD کے مطابق $13 بلین خان صاحب قرض لے چکے ہیں، ڈالروں میں قرض لے چکے ہیں، نئے قرض لے چکے ہیں اس سال میں خان صاحب، اور $2 بلین جو قرض لیے وہ روشن ڈیجیٹل کے حساب سے لیے ہیں، تو $14 بلین کا قرض آ چکا ہے۔ باقی قرض ابھی لینا مشکل ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ کا فورن ایکسچینج ریزرو کم ہوں گے، اور فورن ایکسچینج ریزرو ایکچولی پچھلے 5 ہفتوں میں $1.5 ارب کم ہو گئے ہیں۔ خان صاحب یہ ٹویٹ نہیں کرتے، اسد عمر صاحب یہ نہیں بتاتے کہ 1.5 مہینے کے اندر 5 ہفتے میں آپ کے $1.5 ارب کے فورن ایکسچینج ریزرو کم ہو گئے، جو فروری کی 4 تاریخ کو $17.3 ارب تھا، وہ آج $15.8 بلین ہے۔ ہر ہفتے $300 ملین، ہر ہفتے $30 کروڑ جو ہے وہ خان صاحب کی طرف سے پھونکے جا رہے ہیں باہر، ملک میں کم ہو رہے ہیں، باہر جا رہے ہیں۔ $30 کروڑ، یہ خان صاحب کی حکمرانی ہے، $30 کروڑ۔ اور پھر اس کے بعد وہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے ایکسپورٹ بڑھا لیا، ایکسپورٹ 25% بڑھا ہے۔ اس کے اندر ان سے پوچھے کہ بھائی امپورٹ پھر 50% کیوں بڑھا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ امپورٹ اس لیے بڑھ گیا کہ قیمتیں بڑھ گئیں۔ تو بھائی جب قیمتیں بڑھیں تو ایکسپورٹ میں بھی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، 6,000 کی روئی 18,000 کی ہو گئی، اس لیے ایکسپورٹ بڑھ گیا۔ آپ نے اس میں کیا کاوشیں ہیں، آپ کی کیا کوششیں؟ میں آپ کو بتاؤں مثال کے طور پر، مچھلی فش اینڈ فش پریپریشنز کے فشریز کے ہمارے ایکسپورٹ جو ہے وہ کوانٹٹی میں 14% کم ہے، یونٹ کے اندر کوانٹٹیز میں 14% کم ہے، ٹنج کے اندر۔ فروٹ جو جاتا تھا درجنوں میں گن لیں یا کلو میں گن لیں، 3% کم ہے فروٹ، نہیں معاف کیجئے 31% کم ہے، معاف کیجئے 31% فروٹ کے ایکسپورٹ کم ہے اس سال۔ نٹ ویئر، یہ جو نٹس ہوتے ہیں ٹی شرٹ وغیرہ، یہ بھی 1% کم ہے، لیکن کیونکہ اس کی قیمتیں 36% بڑھ گئی ہے اس لیے آپ کو لگ رہا ہے کہ امپورٹ زیادہ ہو رہا ہے، ایکسپورٹ زیادہ ہو رہا ہے، نہیں تو 1% اس کی کوانٹٹی کم ہو گئی ہے۔ ہم ٹینٹس اور تمبو وغیرہ بھیجتے ہیں کینوس کے، وہ 16% کم ہے۔ ہم آرٹ سلک اور سنتھیٹک فیبرکس بیچتے ہیں، وہ 45% کم ہے۔ کاٹن یان 4% بڑھا ہے، یہ مانتا ہوں میں، لیکن اس کی قیمت 46% بڑھی ہے، اس لیے آپ کو لگ رہا ہے کہ ایکسپورٹ زیادہ ہے۔ ورنہ لیدر کے جوتے 4% سے کم ہوئے ہیں،
कैनवस के जूते 58% से कम हुए हैं, प्लास्टिक 31% से कम हुआ है, पंखे 17% से कम हुए हैं एक्सपोर्ट में। इसीलिए गुजरावाला की इंडस्ट्री के अंदर आज रिसेशन आया हुआ है, इसलिए वहां पे रोजगार की कमी है, क्योंकि पंखों का एक्सपोर्ट कम हो गया है। मोलासेस जो जाता है हमारा एक्सपोर्ट होता है शुगर मिल से, उसके अंदर 65% कमी आ गई है, यहां तक कि सीमेंट में भी 9% कमी आ गई है। इन चीजों में कमी के बाद आप एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो ये बहुत बुरी बात होनी चाहिए। खान साहब को ये बातें भी बतानी चाहिए। अब जा ही रहे हैं तो चले सच बोल के चले जाएं, पीटीआई की रिवायत को तोड़े, एक मरतबा सच भी बोल के दिखाएं। ये बात करते हैं इन्फ्लेशन की, जो महंगाई का बोझ इमरान खान ने अवाम के ऊपर डाला है, इसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। इस साल के अंदर 50% खुर्दनी तेल महंगा हुआ है, इस साल में 90% टमाटर महंगे हुए हैं। कोई सीजनल इफेक्ट नहीं है, क्योंकि पिछले हम 8 महीने के कंपेयर कर रहे हैं, 8 महीने अभी और 8 महीने पहले 90% आपने टमाटर महंगा कर दिया, 65% आपने लहसुन महंगा कर लिया, एलपीजी 73% महंगा कर लिया, और खाने पीने का तेल आपने 50% महंगा कर लिया। आपकी सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स 11% बढ़ चुकी है। ये ओवरऑल महंगाई का पैरामीटर है, ओवरऑल महंगाई जो है वो 11% बढ़ गई है। आपकी डब्ल्यूपीआई होलसेल प्राइस इंडेक्स, जो थोक फरोश के पास जो माल बिकता है, चावल, गेहूं, आटा वगैरह, दालें, 22% इन 8 महीनों में, पिछले 8 महीनों के हिसाब से 22% बढ़ी हुई है। सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स, वो 51 चीजें, अशिया खुर्दोनोश जो हमारी जिंदगी के लिए जरूरी हैं, आटे, दाल, गोश्त, पेट्रोल वगैरह, 18% बढ़ गई हैं। तो जो हुकूमत आपको होलसेल प्राइस 21% बढ़ाए, 22% बढ़ाए, सेंसिटिव प्राइस 18% बढ़ाए और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स 11% बढ़ाए, वो हुकूमत जो है उसने पाकिस्तान के लोगों के ऊपर महंगाई का बोझ तोड़ा है। लेकिन जो हम में से लोग जिनके पास एटीएम मुहैया नहीं है, जो मेहनत करके पैसे कमाते हैं, उनको पता है कि इसकी महंगाई का क्या असर है। और फिर खान साहब बात करते हैं कर्ज की, आज भी बात करी है, असद उमर साहब ने भी कर्ज की बात करी है, तो चलें उस पर भी बात कर लेते हैं। 43 अरब डॉलर का इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान, 43,000 अरब डॉलर का इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर कर्ज है। 43,000 अरब डॉलर का, अरब रुपयों का, माफ कीजिएगा, 43,000 अरब रुपयों का। जब खान साहब आए थे तो ये 25,000 अरब रुपए का था। 18,000 अरब रुपया खान साहब ने 3 साल में बढ़ाया, 3.5 साल में, ये दिसंबर के फिगर है, 3.5 साल में खान साहब ने इस मुल्क को 18,000 अरब रुपए से मकरूज कर दिया। 18,000 अरब रुपया कितना होता है? जितना पूरा कर्जा लिया गया था पाकिस्तान की तारीख में 71 सालों में, लियाकत अली खान से लेकर शाहिद अब्बासी तक, जिसमें नवाज शरीफ के 3 अदवार शामिल हैं, वो सब अगर प्राइम मिनिस्टर्स को मिला ले, सारे माशाल्लाह एडमिनिस्ट्रेटर्स को मिला ले, सारे सदूर को मिला ले, तो सब ने मिलकर जितना कर्जा लिया था 71 साल में, इमरान खान ने उसका 71% कर्जा 3 साल में लेके दिखाया है, 3.5 साल में। और डेट एंड लायबिलिटी, कर्जे और वाजिबात को अगर मिला लें तो खान साहब, हम जब गए थे तो 30,000 अरब रुपया इस मुल्क के ऊपर कर्ज भी था और वाजिबात भी थे, आज वो 52,000 अरब रुपया हो गया है। तो जितने वाजिबात और कर्जे अगेन लियाकत अली खान से लेकर शाहिद अब्बासी तक हर वज़राए आज़म ने चढ़ाए थे, खान साहब ने अकेले 3.5 साल के अंदर वो 73% से बढ़ा दिए। 22,000 अरब रुपया खान साहब ने चढ़ा दिया। और उसके एवज क्या बना है? एक बिजली घर लगाया नहीं, एक ट्रांसमिशन केबल लगाया नहीं, एक LNG टर्मिनल लगाया नहीं, एक सड़क बनाई नहीं। सारे वो मंसूबे जो नवाज शरीफ छोड़ के गया था, उसको कहीं कहीं उन्होंने तख्तियां जरूर लगा दी हैं। सारे वो मंसूबे जो शहबाज शरीफ पंजाब में छोड़ के गया था, वहां पर बुजदार साहब ने तख्तियां जरूर लगा दी हैं, लेकिन एक नया प्रोजेक्ट शुरू नहीं कर सके। और आज जब 600 अरब रुपया कर दिया इन्होंने, 300 अरब रुपया पाकिस्तानी तामीराती प्रोग्राम से काट दिया, PSDP से काट दिया, तो मईशत की ग्रोथ की रफ्तार और स्लो हो जाएगी। और आज जाकर ये कॉन्ट्रैक्टर्स ऐसे हैं जिन्होंने काम छोड़ दिया, जिनको पेमेंट नहीं हो रही, और ये जाके नए इफ्तिताह तो वो लगा रहे हैं, नए फीते काट रहे हैं, क्योंकि पैसे तो नहीं है उनके पास अब। और जो आज प्लानिंग कमीशन का थ्रो फॉरवर्ड है वो 20 साल से ज्यादा है, यानी कि जो प्रोजेक्ट आज शुरू करें, जिस स्पीड में आप पैसे दे रहे हैं, 20 साल तक खत्म नहीं होंगे, लेकिन इसके बावजूद आप नए प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं।
یہ خان صاحب کی حکمرانی ہے. اور پھر خان صاحب جو ہے وہ ٹویٹ کرتے ہیں تو بھائی بس کر دو. میں ایک اور بات کر لوں اگر آپ کی اجازت ہو, اور وہ ہے ڈیفیسٹ کی. ہم نے ڈیٹ کی بات کر لی, ہم نے مہنگائی کی بات کر لی. ایک بات میں ضرور کرنا چاہتا ہوں ڈیفیسٹ کی. اس سال خان صاحب ایک نیا اور ریکارڈ کریں گے. اپنے پہلے سال کے اندر انہوں نے 9.1%, معاف کیجیے گا, 9.1% بجٹ کا خسارہ کر کے ریکارڈ کیا تھا ایز اے پرسنٹیج آف جی ڈی پی. اس سے زیادہ پرسنٹیج آف جی ڈی پی میں کبھی خسارہ نہیں ہوا تھا. وہ ہوا تھا فرسٹ ایئر میں خان صاحب کے 9.1%. لوگوں نے کہا یار ابھی کام نہیں آتا خان صاحب کو معیشت میں انٹرسٹڈ نہیں ہے, وہ صرف نواز شریف کو جیل میں بند کرنے آیا تھا, مریم نواز شریف کو جیل میں بند کرانے آیا تھا, تو اس لیے شہباز شریف کو جیل میں بند کرنے آیا تھا, تو اس لیے کوئی بات نہیں, وہ معاف کیا ہم نے خان صاحب کو. پہلے سال کا خسارہ جو 9.1% تھا, اسد عمر بھی اس وقت ٹرینڈ نہیں تھا, عمران خان بھی ٹرینڈ نہیں تھا, میں نے اور آپ نے مل کر خان صاحب کی ٹریننگ کے پیسے دے دیے, ہمارے بڑا لمبا نقصان کر دیا. 3,000 ارب روپے سے زیادہ خان صاحب نے ڈیفیسٹ کر دیا, 9.1%. اب تو 3.5 سال ہو گئے, اب تو ٹرین ہو گئے ہو. اس سال 4600 ارب روپے کا خان صاحب بجٹ ڈیفیسٹ کریں گے. یہ ایبسلوٹ اماؤنٹ میں پاکستان کا ریکارڈ ہے. مسلم لیگ نون 3 سال میں اتنا ڈیفیسٹ کرتی تھی جنہوں نے بھائی نے 1 سال میں کر کے دکھایا. خان صاحب اگر جائیں بھی نہ آدھے ٹرم میں تو یہ بتا رہا ہوں میں آپ کو, اپنے 5 سال کی ڈیفیسٹ پورا کر کے چلے گئے, اپنے 5 سال کا قرض پورا لے کے چلے گئے. خان صاحب نے جتنا 3 سال میں ڈیفیسٹ کیا ہے, نواز شریف 10 سال پرائم منسٹر رہے نا اگر 3 باریوں میں, تو بھی نواز شریف نے اتنا قرض نہیں لیا جتنا خان صاحب لے کے چلے گئے. نواز شریف نے کبھی اتنے ڈیٹ نہیں کرا, نواز شریف نے کبھی اتنا ڈیفیسٹ نہیں کرا جتنا خان صاحب نے کرا. صرف اس سال میں جو خان صاحب نے ڈیفیسٹ کرا ہے, ہماری اوسطاً ڈیفیسٹ کے 3 گنا زیادہ ہے. ہم 1600 ارب روپے کرتے تھے, انہوں نے 4600 ارب روپے کریں گے. اور اللہ کرے صرف 4600 ارب روپے ہو, اس سے زیادہ نہ ہو, کیونکہ جس طرح جا رہے ہو پتہ نہیں ہے. اور پھر اب مجھے یہ سننے میں آیا ہے, بہت ساری الگ الگ باتیں ہوئی ہیں. پہلے کہ انہوں نے کہا کہ لوگ ہمارے خلاف ووٹ دے دیں ہاتھ اٹھا کے سامنے آ کے تو ہم بڑا عزت دیں گے. لوگوں آ گئے کہ ہاں ہم آپ کے خلاف ووٹ دے رہے ہیں. انہوں نے کہا یار پیسے دیے گئے. وہ نور عالم بیچارہ جو بقاعدہ کوئی ارب پتی آدمی ہے, پتہ نہیں, اس کو بولا کہ 25 کروڑ روپے 18 کروڑ روپے دیے. بھائی وہ تو کچھ سمجھ تو لو, جس کو جو مرضی نمبر دے دیتے ہیں, جس کو جو نمبر دی. اس کے بعد پھر لوگوں نے کہا نہیں یار پیسے تو کسی نے نہیں دیے, چلو ٹکٹیں دے رہے ہیں. اس کے بعد پتہ چلی کہ نہیں یہ کنسپریسی ہو رہی ہے کہ جو بائیڈن چاہ رہا ہے کہ عثمان بزدار کو نکال دیا جائے, بورس جانسن چاہ رہا ہے کہ عثمان بزدار کو نکال دیا جائے. اس وقت یوکرین اور رشیا کی جنگ جاری ہے. نیٹو کے پاس جو سب سے زیادہ اہم ضروری کام ہے وہ عثمان بزدار کو نکالنا اور عمران خان کو نکالنا ہے. یہ نہیں سوچتے کہ 1 سال سے جہانگیر ترین کے پاس ایک گروپ تھا جس کے پاس کم از کم 8 ایم این اے تھے, اور آپ میں سے سب کو پتا تھی کہ راجہ ریاض ان کے ساتھ ہے. اس میں سے کس کو نہیں پتا تھی؟ یہ نہیں سوچتے کہ آپ کے پاس یہ لوگ کہاں سے آئے تھے اور کیسے آئے تھے. یہ فون کال پہ آئے تھے, فون کال بند ہوئی, چلے گئے. اس میں کیا بڑی بات ہے؟ اور اب ایک نئی تھیوری آئی ہے, آج کی تازہ نئی تھیوری ہے, روز کی نئی تھیوری آتی ہے کہ یہ ہندوستان کی کنسپریسی. میں یہی سوچ رہا تھا, اب کل میرے خیال سے اسرائیل کا نام آئے گا, آج ہندوستان کا نام ہے. ہندوستان یہ چاہتا ہے کہ OIC سمٹ نہ ہو. او بھائی کرواؤ OIC سمٹ, بسم اللہ کرو. سمٹ تو نہیں ہے, فورن منسٹرز کی میٹنگ ہے, اور ہم نے سنا ہے کہ کہیں فل فورن منسٹرز بھی نہیں آ رہے, انہوں نے ڈپٹی فورن منسٹرز کر دیے. چلو جو بھی آ رہا ہے بالکل کرائیں, اچھی بات ہے, ہم تو ساتھ دیں گے آپ کا, خوشی سے کروائیں. ہم تو یہ تو شاہ محمود قریشی خود مانتے تھے کہ یہ 2 سال پہلے کروا لینی چاہیے, جب کشمیر کے اوپر ہندوستان نے انیکس کرنے کی کوشش کری تھی اور خان صاحب نے صرف ایک راستہ کا نام چینج کرا تھا, یہی کر سکے تھے. اب بولتا ہے ہندوستان روک رہا ہے. بھائی ہندوستان کیوں روک رہا ہے؟ کروائیں نا, بسم اللہ کریں. آپ جلدی سے سیشن بلائیں, وہ موو کریں, موشن موو کریں اور بسم اللہ کر کے آپ سیشن کرائیں. کل اسرائیل کی کنسپریسی آئے گی, پھر اس کے بعد بولیں گے مریخ پہ بھی کوئی آبادی رہتی ہے, وہ بھی چاہتی ہے کہ یہ نہ ہو. سچی بات یہ ہے کہ جو بائیڈن نے انلیس کہ خان صاحب کو کہا ہو کہ پاکستان میں مہنگائی کرے, وہ مجھے نہیں پتا ہے خان صاحب اور ان کی کیا بات ہوتی ہے. یا ٹرمپ کے پاس تو بڑے اس پہ گئے تھے, جب ٹرمپ سے مل کے آئے تھے تو بولتے تھے میں ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں. آپ کو یاد ہے وہ لائن لگی تھی PTI کے وزراؤں کی, ہار پہنا رہے تھے خان صاحب کو. اس وقت تو بڑی امریکہ سے دوستی تھی. آج جو ہے وہ ہم کو امر بالمعروف اور نہی اور عن المنکر کی باتیں کر رہے ہیں, اسلام کے اوپر درس دے رہے ہیں. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو بول نہیں سکتے صحیح طریقے سے, اسلام کے اوپر درس دے رہے ہیں, لیکن چلو دینے دو, اچھی بات ہے. لیکن
कम से कम इस किस्म की ऊंट पटांग बातें छोड़ दो कि हिंदुस्तान ये करा रहा है और बाइडन ये करा रहा है, अमेरिका ये करा रहा है, इजराइल ये करा रहा है या नाइजीरिया ये करा रहा है। मेरे भाई, ये कौम जो है वो आपसे तंग आ गई है। आपकी टिकट पे अब कोई लड़ने के लिए इलेक्शन तैयार नहीं है, आपके झूठ अब कोई बर्दाश्त नहीं कर रहा। आप ये तो देखो, जो मैं हिसाब किताब दे रहा हूं, आप ये तो देखो कि 2 करोड़ लोगों को आपने खते गुर्बत के नीचे डाल दिया है। आप देखें तो सही कि 1 करोड़ 35 लाख बच्चा आज रात को भूखा इसलिए सोएगा कि आपकी पॉलिसीज नाक़िस हैं। आप ये तो देखो कि 60 लाख लोग बेरोजगार हो गए आपके होने की हुकूमत के बाद। आप ये तो देखो कि पाकिस्तान के अंदर दुनिया की तीसरे नंबर पे महंगाई है, अर्जेंटीना और टर्की के बाद। ये जो आप भाषण देते हैं कि अमेरिका और यूरोप के अंदर जमहूरियत होती है, तो किस यूरोपीय ममालिक के अंदर प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि मैं धरना दूंगा जब नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट होती है? किसने कहा है? आप मतलब आप नहीं कर रहे, आप नहीं कर पाते। आप बड़ा अच्छा क्रिकेट खेलते तो हुक्मरानी आपके बस की बात नहीं है। आप वैसे भी हुक्मरानी करने नहीं आए थे, आप तो नवाज शरीफ को जेल में डालने आए थे। आप समझते हैं कि वो सक्सेस है तो ठीक है। आपने कब तवज्जो दी मईशत के ऊपर? ना आपने टैक्स बढ़ा सके, टैक्स कम कर दिया, ना आपने डेफिसिट कम करा, डेफिसिट बढ़ा दिया, आपने डेट बढ़ा दी, आपने बिजली का निजाम खराब कर दिया। आप डीजल से बिजली बना रहे हैं, सऊदी अरब नहीं बना सकता इतनी महंगी बिजली, आप बना रहे हैं क्योंकि आपके वजीर नाकिस हैं, क्योंकि आप लोग कमीशन खाते हैं। आप फर्नेस ऑयल से बिजली बनाते हैं और फिर आप आके कहते हैं कि हम आलू टमाटर की कीमतें देखने नहीं आए। तो भाई क्या शहबाज शरीफ को अलग रख लें हम? एक वजीर आजम शहबाज शरीफ होगा जो आलू की कीमतें देखेगा, टमाटर की कीमतें देखेगा, मईशत देखेगा, रोजगार देखेगा, और एक इमरान खान होगा जो हैंडसम लग के सारा दिन अमर बिन मारूफ पे तकारीर करेगा। क्या 2 वजीर आजम रखेंगे हम? क्या वजीर आजम का काम क्या है? हमने आपको मस्जिद का मौलवी तो नहीं रखा है। अगर आप नहीं देखेंगे मईशत के बारे में तो कौन देखेगा? ये एडमिशन है इमरान खान का कि ये मेरे बस की बात नहीं है। ये एडमिशन इमरान खान का है कि मेरे हाथ से ये, मुझसे ना पूछो। पहले जब आए थे तो बोलते थे नवाज शरीफ ने बड़ी महंगाई कर दी। उस वक्त महंगाई 4% थी, फूड इन्फ्लेशन 2% था, वो उनको ज्यादा लगती थी। फिर आके कहने लगे कि हम महंगाई कम करेंगे, महंगाई तो बढ़ गई। फिर आगे कहने लगे नवाज शरीफ का कसूर है। फिर 3.5 साल बाद इन्होंने 3 साल बाद कहा नहीं महंगाई तो है ही नहीं। वो इनके, आपको पता है ना, ये फेक वीडियोज आती हैं कि कौन सी महंगाई है, कहाँ है महंगाई, लोग रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं, वाह माशाल्लाह। अब कहते हैं भाई महंगाई तो मेरा काम नहीं। तो भाई आपका काम क्या है? ये आपका काम है, ये वजीर आजम का काम है, ये वजीर खजाना का काम है कि महंगाई देखे। ये आपका काम है कि पाकिस्तान का $1 का बॉन्ड $1 का बिके। पाकिस्तान का अगर $1 का बॉन्ड 75 पैसे का बिकेगा तो पाकिस्तान कहीं का नहीं रहेगा। 1% कभी भी इंटरनेशनल मार्केट में बॉन्ड नहीं बेच सकेगा। इमरान खान एकदम हर तरीके से मईशत के मैनेजमेंट में फेल हो चुके हैं और अब इस मुल्क की अगर ये जान छोड़ दें तो इनकी एक आखिरी जाते जाते मेहरबानी होगी। बहुत शुक्रिया जी। देखिए 7 अगर कंक्लूड नहीं होगा, इसका मतलब है कि अप्रैल में जो आपको $1 बिलियन मिलने थे वो नहीं मिलेंगे। IMF से आपका 6 बिलियन का एग्रीमेंट था, जिसमें से अब तक 2.5 साल में सिर्फ 3 बिलियन आए और 1 बिलियन अभी अगले 6 महीने में आपको 3 बिलियन मिलने थे। तो अभी आप जाके IMF से वो कर रहे हैं तो वो बिलियन नहीं मिलेगा। उसके बाद जो आपने अपनी जाने जाते अपने दोस्तों को एमनेस्टी दी है, एक तो रियल एस्टेट की एमनेस्टी दे चुके हैं खान साहब जो 2.5-3 साल से, क्योंकि उनके इर्द गिर्द सारे रियल एस्टेट के ATMs हैं। एक और एमनेस्टी दे दी है। यार आप FATF के प्रोग्राम में हैं, आप IMF के प्रोग्राम में हैं, आप उनसे बगैर बात करें कैसे एमनेस्टी दे सकते हैं? अनलेस कि आपको मईशत के अंदर एटम बम छोड़ के जाने हैं। मेरी बात समझ में नहीं आ रही है ये जी। सर एक कंपनी मेरी अफेक्ट हुई है, एक आध कंपनी नहीं हुई है अफेक्ट। लेकिन अगर एक ही कंपनी है मिसाल के तौर पे वो अच्छी चल रही है और अगर एक मिफ्ता इस्माइल साहिब सरवत है और इसका मतलब है कि पूरा पाकिस्तान अच्छा हो गया, तो फिर एक शौकत तरीन की बैंक देख लें, वो तो $5 अरब का नुकसान, $5 अरब का नुकसान किया है। तो क्या वो मईशत खराब हो गई? खुसरो बख्तियार की कंपनी देखे $2 बिलियन की सब्सिडी ली है हुकूमत पंजाब से। मिफ्ता इस्माइल ने तो कोई हुकूमत पंजाब से सब्सिडी नहीं ली। तो क्या सब कंपनियों को सब्सिडी मिल रही है या सिर्फ खुसरो बख्तियार को मिली है? तो एक कंपनी को नहीं देखें, आप ओवरऑल कंपनीज को देख लें। अगर आपको लगता है, और मैं आपको बताऊं बहुत सारे रियल एस्टेट वालों ने बहुत पैसे कमाए, लैंड की कीमतें कहाँ चले गई हैं, अब मैं नाम नहीं लेता हूं, जो खान साहब के इर्द गिर्द लोग हैं बड़े पैसे कमाए उन्होंने। इसका ये मतलब नहीं कि पाकिस्तानी लोगों ने पैसे कमाए, ये 23 करोड़ लोगों का मुल्क है। अगर आपके 25 दोस्तों ने पैसे कमा लिया इसका मतलब नहीं कि आपकी मईशत की पॉलिसी अच्छी है जी। एक मिनट जी जी।
میں آ جاتا ہوں اس پہ آپ سے. سر یہ بتائیے گا کہ اگر اپوزیشن سمجھتی ہے کیونکہ نمبر پورے ہیں جو سامنے آ چکے ہیں تو وہ 28 تاریخ تک کا ویٹ کیوں نہیں کر رہے؟ ابھی جو ہوا ہے میڈیا سے بات کی اس کو کہا کہ اپوزیشن کہ وہ دھرنا دیں گے اسمبلی کے اجلاس میں اگر وہ جلد از جلد اسپیکر جو ان کے وہ تحریک عدم اعتماد کی وہ تحریک وہ پیش نہیں کرتے. سرکولر ڈیٹ کے اوپر یہ بات میں بتاتا چلوں کہ جب ہم گئے تھے تو 1062 ارب روپے سرکولر ڈیٹ تھا، جس طرح پی ٹی آئی گنتی ہے، جس کے اندر بینک کا لون بھی شامل تھا، پی ایچ پی ایل کا، اور جو ان پیڈ ڈیٹس تھے گورنمنٹ کے وہ بھی شامل تھا. آج وہ جو ہے وہ 2800 ارب سے تجاوز کر گیا ہے، اور خان صاحب کی جو نئی پالیسیز ہیں اس کے تحت 100 ارب روپے کا ماہانہ سرکولر ڈیٹ بڑھے گا. جو آپ بات کر رہے ہیں بھائی، ہم بالکل جس دن بھی ووٹنگ ہوگی 28 کو ٹھیک ہے، لیکن وہ ووٹنگ ہونے سے پہلے 3 سے 7 دن لگتے ہیں، لیکن وہ موو ہونا چاہیے. اس کو اب 13 دن ہو گئے، وہ موو کریں نا. خان صاحب کے پاس تو کہتے ہیں ووٹ ہے، بسم اللہ کریں، موو کریں. خالی ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ اسپیکر صاحب جو ہے وہ ہم کو اجازت دے کے موشن موو کر دیں، پھر ڈیبیٹ کر لیں. وہ روز ڈیبیٹ کا بولتے ہیں، خان صاحب آئیں 1 گھنٹہ خان صاحب بات کریں اور کہیں کہ دیکھو میری یہ حکومت کی پرفارمنس ہے. 1 گھنٹہ شہباز شریف بات کر لے کہ اس کے اندر یہ ناقص ہے، پھر لوگوں کو ووٹ کرنے کا چانس دیں. کیا ڈر ہے کہ یہ موو نہیں ہوگی؟ سر دیکھیں، خان صاحب نے تمام اخلاقی جمہوری روایات کو توڑا ہے اپنے اقتدار کے لیے، اور جس طرح وہ اقتدار میں آئے ہیں، اور وہ جاتے جاتے بھی تمام کشتیاں جو ہیں وہ جلا دیں گے، تمام سیمائیں پار کریں گے. ایک وہ کیونکہ ہم تو مودی کے یار ہیں تو ہندی ورڈ استعمال کر سکتے ہیں تو تمام یہ خان تو کہیں کچھ نہیں چھوڑے گا. یہ مطلب یہ جاتے جاتے جو ہے وہ عزت بچا کے نہیں جائیں گے. میرے خیال سے پوری کوشش کریں گے، لیکن دیکھیں وقت پورا ہو گیا ہے. اب یہ ایک آدھ دن 28 نہیں ہو، 27 ہو گیا، 29 ہو گیا، بس یہ ہے. لیکن اب وہ اس وقت وہ اپنے اس میں بیٹھے ہوئے ہیں. جو آدمی نے آج کل سندھ ہاؤس پہ حملہ کرا دیا، مطلب اس کے بعد کیا بات کر سکتے ہیں. جی بہت شکریہ.